बल्कि कई दफ़ा इनकी वीडियो सामने आ रही होती हैं कि ये देवबंदियों की महफिल में जा रहे हैं और एक देवबंदी मुनाजिर जो है वो इनका इस्तकबाल करते हुए इनको मंच की तरफ लेके आ रहा है। पीछे आबिद मुबारक भी है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि डॉक्टर जलाली साहब, जिनको इमाम होने का लकब दिया जा रहा है, जिनको क्या से क्या अलकबात दिए जाते हैं, वो इस तरह के बंदे की ताजपोशी कर रहे हैं जो कि एक शिया के मरने पर ताजियत कर रहा है, शिये को जय्यद और मुमताज आलिम दीन कह रहा है, फकत आलिम नहीं आलिम दीन कह रहा है। उनके मराजे तो ठीक है, ये जाकिर खराब है, या वो तो ईरानी तो ठीक है, ये पाकिस्तानी खराब है, या जो बरतानिया से एड ले रहे हैं वो खराब है, खुमैनी तो ठीक है और ये खराब है, फुला फुला नहीं। खुमैनी की किताबें हो या मराजे की किताबें हो, मुफ्ती आजम, ये सब कुछ उन सब में मौजूद है। तुम किस मुंह से यहाँ उनके वकील बने हुए हो? ये कराची में जिस वफद से अवार्ड लिया गया जो ईरान से आया था, और फिर उसका हमारे जब अहले सुन्नत व जमात के एक हसास हल्के ने एतराज किया कि क्यों इनसे मुलाकात की गई, तो उसका फिर एक जवाब दिया गया, और मैं समझता हूं कि जुर्म गुनाह बदतर अज गुनाह के जुमरा से वो जवाब है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुनीब रहमान साहब के अफ़आल, उनके अक़वाल के हवाले से जो हमने मुतालबात किए वो बिल्कुल अवाम अहले सुन्नत के सामने हैं, उलमाए अहले सुन्नत के सामने हैं कि हमारे वो मुतालबात बिल्कुल जायज़ हैं, बिल्कुल दुरुस्त हैं, बल्कि हमारे मनसबी जो फ़र्ज़ है उसके ऐन मुताबिक हैं, और ये हमारा मनसबी फ़र्ज़ बनता है कि हम बोलें और ये मुतालबा करें कि हज़रत जो है वो अपने इन अफ़आल का और अपने इन अक़वाल का जवाब दें और तौबा और रुजू करें। लेकिन तौबा और रुजू तो ना आई, ना इन अफ़आल से शर्मिंदगी का कोई मामला सामने आया, ना ही वो अपने इन अफ़आल से रुके, बल्कि कई दफ़ा इनकी वीडियो सामने आ रही होती हैं कि ये देवबंदियों की महफिल में जा रहे हैं और एक देवबंदी मुनाजिर जो है वो इनका इस्तकबाल करते हुए इनको मंच की तरफ लेके आ रहा है। पीछे आबिद मुबारक भी है और इर्द गिर्द इंतजामिया भी देख लें देवबंदियों की है। तो इस तरह के मामलात इनके गाहे बगाए नजर आ रहे होते हैं, जिससे ये वाज़े पता लगता है कि मुनीब रहमान साहब अपने इन अफ़आल पर शर्मिंदा नहीं है, उनको जरा बराबर भी इस पर नदामत नहीं है। लेकिन हमें दुख होता है तो उन उलमा पर, उन वाइज़ीन पर, उन खुतबा पर कि जो अपने आप को फ़िक्र रज़ा का दाई कहते हैं, फ़िक्र रज़ा का अलमबरदार कहते हैं, फ़िक्र रज़ा वाला कहते हैं, अपने इदारों को आला हज़रत के नाम पर चला रहे हैं, अपने बयानात जो हैं आला हज़रत के नाम पर कर रहे हैं। तो इस तरह के जो लोग हैं उनको जब देखा जाता है तो वो भी मुनीब रहमान साहब के साथ साथ नजर आते हैं। तो इस तरह के जो फ़िक्र रज़ा के दाई हैं, हमने उनसे भी दस्त बस्ता अर्ज की कि खुदारा उम्मत पर रहम करें। जिस तरह सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन शाह साहब से हमने बड़ी तफसीलन गुफ्तगू की, वो वीडियोस भी आप मुलाहजा फरमा सकते हैं। इसी तरह जो है वो दीगर उलमाए किराम से भी हमने गुजारिशात की, लेकिन अभी तक उस तरह की कुछ सुनवाई नहीं हो रही और ये खुलकर भी उस अंदाज से मुनीब रहमान के खिलाफ बयान नहीं दे रहे। अब आखिर क्या वजह है, इनके क्या मफादात उनसे जुड़े हुए हैं, क्या मामलात हैं, क्यों इन शरी मसाइल से चश्म पोशी बरती जा रही है, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन चूंकि हमारा मनसबी फ़र्ज़ है कि हम इन तमाम चीज़ों को हाईलाइट करें ताकि हमारी आवाम, हमारी भोली भाली आवाम वो इन चीज़ों के अंदर धोखा ना खाए और ये ना समझ बैठे कि ये सुलह कुल्लियत ही दीन है। माअज़ अल्लाह, इनके साथ जफियां पपियां करना, इनके साथ हम नवाला हम प्याला होना, यही दीन है। और ये जो लोग कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह के दुश्मन से नहीं मिलना, ये जो लोग कह रहे हैं कि सहाबा किराम के दुश्मन से नहीं मिलना, अहले बैत अतहार के दुश्मन से नहीं मिलना, औलिया किराम के दुश्मन से नहीं मिलना, ये लोग जो हैं वो माअज़ अल्लाह तफरकाबाजी कर रहे हैं। ये लोग जो हैं ये गलत सोच फैला रहे हैं। ये लोग जो हैं ये बड़ी किल्लत में हैं। ये लोग जो हैं वो गलत बात कर रहे हैं। इस तरह का जहन ना बने। तो इसलिए हम गाहे बगाहे लोगों के कुलूब अज़हान पर दस्तक दे रहे हैं कि खुदारा जागो, सुना जंगल, रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है, आंख से काजल साफ चुरा लें, यहां वो चोर भला के हैं, तेरी गठड़ी ताकी है और तूने नींद निकाली है। आज फिर हमें चंद मारूजात करने के लिए सोशल मीडिया पर क्यों आना पड़ा, ये आप वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि डॉक्टर जलाली साहब, जिनको इमाम होने का लकब दिया जा रहा है, जिनको क्या से क्या अलकबात दिए जाते हैं, वो इस तरह के बंदे की ताजपोशी कर रहे हैं जो कि एक शिया के मरने पर ताजियत कर रहा है, शिये को जय्यद और मुमताज आलिम दीन कह रहा है, फकत आलिम नहीं आलिम दीन कह रहा है, और फिर हिकायतन भी नहीं कह रहा, इंशाअन कह रहा है। इसी तरह उस शिये के मरने पर इस अंदाज से अफसोस कर रहा है कि वो तो बड़ी गैरत और हमीयत का हामिल था,
गैरत और हमीयत उसमें कूट कूट कर भरी हुई थी। इसी तरह उसकी सरपरस्ती में काम करने पर फख्र करने वाले को, इसी तरह देवबंदियों के पीछे नमाज पढ़ने वाले, इसी तरह अशरफ अली थानवी के नवासे के हमरा देवबंदियों की मस्जिद का इफ्तिताह करने वाले, इसी तरह तकी उस्मानी के पोते को उसकी दस्तार फजीलत पर दुआओं से नवाजने वाले, और दुआएं भी किस अंदाज की कि अल अमान वल हफीज, इस तरह के बंदे को और देवबंदियों की निजी महाफिल में, वहाबियों की निजी महाफिल में, शियों की निजी महाफिल में या शियों से तोहफे कबूल करने वाले को ये ताज पहना रहे हैं। और ये तमाम एतराजात खाली मेरे ही नहीं, जलाली साहब के भी थे। वो जलाली साहब जो पुराने जलाली साहब थे, उन्होंने इस पर सख्त बयानात दिए हैं। कुछ लोग जो है वो ये बयानियां पेश कर रहे हैं, कभी खवारिज से मिलते हैं, कभी रवाफे से मिलते हैं, और फिर खाना पीना जो है वो शुरू हो जाता है। और कितने ऐसे हैं जो पहले डूब चुके हैं हमारे देखते देखते। ये पॉलिसी मिनहाजुल कुरान वालों ने अपनाई थी, और उसकी नहुसत कितनी बड़ी और कहां तक वो वबाल आया। अब जो बचे हुए लोग हैं, अब पीछे हमने गुफ्तगू की कराची में जो वफद आया, और उसके बाद अब हैदराबाद में भी वो वफद एक और रवाफिज कहा गया, यानी तवज्जो नहीं की जा रही। कराची में जिस वफद से अवार्ड लिया गया जो ईरान से आया था, और फिर उसका हमारे जब अहले सुन्नत व जमात के एक हसास हलके ने एतराज किया कि क्यों इनसे मुलाकात की गई, तो उसका फिर एक जवाब दिया गया। और मैं समझता हूं कि जुर्म गुनाह बदतर गुनाह के जुमरा से वो जवाब है कि चूंकि गैर मुल्की वफद था, चूंकि सरकारी था, चूंकि घर आ गए थे। अरे जिनसे बचाव का हुक्म है वो सरकारी हो या गैर सरकारी हो, वो मुल्की हो या गैर मुल्की हो, देखना तो यह है क्या वो उलमाए सू हैं, बदअकीदा हैं या नहीं है। और हमें पता है जब वो वफद ये नहीं कि डायरेक्ट आकर इनके घर के सामने उतरा है, वो तो एक हफ्ते पहले उनके प्रोग्राम इस्लामाबाद में हो रहे थे, हम देख रहे थे, और उन्हीं लोगों के साथ हो रहे थे जो लोग सहाबा को रोजाना गालियां देते। यानी वो एक हफ्ता पहले के प्रोग्राम उस वफद के जो मुफ्ती आजम को बाद में जाके मिला, राजा नासिर अब्बास के साथ हो रहे थे। इस्लामाबाद के अंदर कन्वेंशन सेंटर में उनका प्रोग्राम हुआ, सारे मीडिया पे वो तस्वीरें मौजूद है। और वही राजा नासिर उस नवीद आशिक के स्टेज में साथ बैठा था जो सहाबा को, अहले बैत को, कुरान को, अल्लाह को, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अहले बैत और सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन सब को गालियां बक रहा था। वही उसी स्टेज पर उनका मेजबान था। और कुछ लोग ये समझते हैं कि शायद मिलेंगे तो मसले हल होंगे। खाक मसले हल होने हैं। अब क्या मसला हल हुआ, क्या पेश किया गया, इन्हें पहले पता नहीं है। ये कोई बच्चे हैं, बूढ़े हो गए हैं। अब उनकी किताबों में लिखा है ला वला इल्ला बिल बरा, कि जब तक सिद्दीक व उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को गालियां ना दी जाएं, मौला अली से प्यार किया ही नहीं जा सकती। ये उनके मजहब की किताबों में लिखा हुआ। तो ये महज बहाने हैं और जुर्म गुनाह बदतरज गुनाह है। पेश किया उन्होंने आगे से क्या कहा कि हमारे मराजे जो है वो तो कहते हैं मुकद्दसात अहले सुन्नत का अदब किया जाए, लेकिन ये लोग नहीं करते, हम क्या कर सकते हैं। ये पूरा जो किरदार था और जो जवाब है, ये मराजे को धुला हुआ पेश करने की कोशिश की गई कि उनके मराजे तो ठीक है, ये जाकिर खराब है, या वो तो ईरानी तो ठीक है, ये पाकिस्तानी खराब है, या जो बरतानिया से एड ले रहे हैं वो खराब है, खुमैनी तो ठीक है और ये खराब है, फुला फुला। नहीं, खुमैनी की किताबें हो या मराजे की किताबें हो, मुफ्ती आजम, ये सब कुछ उन सब में मौजूद है। तुम किस मुंह से यहाँ उनके वकील बने हुए हो? ये जो बकते हैं सब कुछ इनकी किताबों में मैं आपको दिखा देता हूँ। और अगर कोई कोशिश करनी थी तो वो तो आप लिख के मुतालबा भेज भी सकते थे, उनसे जवाब ले सकते थे। ये जो मजमा तकरीब बैन अल मज़ाहिब है, ये तो उनका एक टोला है शिकार करने के लिए। और इसके लिए ये जरूरी नहीं क्योंकि बहुत कदावर शख्सियत हो और उसके पास ही जाए। ये तो वो जो आले हरम का सौदागर बैठा है इस्लामाबाद में, नईमी लफ्ज को बेच रहा है, आपसे पहले तो उसके पास क्यों क्या आए थे, उसकी क्या इल्मी हैसियत है और क्या क़यादत है उसकी, सिवाय इसके कि वो अहले सुन्नत व जमात का एक सौदागर है और नजरिया अहले सुन्नत को फरोख्त करता है। तो ये तो वहां से भी चक्कर लगा के आए। कुछ हमारे भूले हुए वर्कर कहते हैं कि नहीं नहीं ये बात होगी तो आगे बढ़ेगी। कितनी बार हुई बात, अब वो मुलाकात हुई तो तौहीनें हुई। अब हैदराबाद में अबुल खैर ने मुलाकात की, कहने को तो अबुल खैर, मगर गोद में शर कहां से आ गया। दारुल उलूम का नाम मुजद्दिदिया रखा, रुकनुल इस्लाम, और अगर आज मुजद्दिद जिंदा होते तो इनको कान से पकड़ते। इतने पलीदों को पास बिठाते हो और हमारे नाम इस्तेमाल करते हो। और ये वहां उनके दरवाजे पर अचानक आ गए थे और यहां इनके दरवाजे पर अचानक आ गए हैं। और रोजाना सिंध में सहाबा को तबरा किया जा रहा है, रोजाना हो रहा है, हैदराबाद में, लाड़काना में, सखर में, कराची में, और ये रोजाना बैठ के जफियां डाल के खा पी रहे हैं। और हम जिस वक्त दरखास्त करते हैं, अब हमारा इसमें मफाद क्या है? सिर्फ यही है कि जिसका रद्द करेंगे उसके लौंडे हमें गालियां देंगे। बज़ाहिर तो यही है हमारी मुखालफत, तो इसलिए भी ऊपर से हो रही है, हमारे नाम से सब कुछ बंद है। तस्वीर लगाएं फेसबुक पे कहीं, क्योंकि अमेरिका का एजेंडा है वहदत अदियान। वो कहते हैं इंसानियत की बुनियाद पे सब एक हो जाओ, ये छोड़ो ये मुस्लिम है ये क्रिश्चियन है। अब उसके नीचे वहदत मसालिक है, उसी के एजेंडा पूरा तब होता है जब ये हो। ये सुलह कुल्लियत उसी का भेजा हुआ एक तोहफा है। इन लोगों को ऊपर से छतरी है, ऊपर हाथ है, इसलिए मिनहाजुल कुरान के सरगने को अपनी गोद में उन्होंने बिठाया हुआ है। और बड़े बड़े हमारे पक्के लोग, आज ये लाहौर में एक सर्कस चलता है चुंगी अमर सद्दू में, बारी बारी सारे वहां जाते हैं यात्रा करने के लिए। असलाफ की फिक्र को छोड़ के नाम में नईमी रखें, रिजवी रखें, सब रखें, और फिर वहां जाकर चक्कर लगा। सारी जिंदगी के ऐसे मुदर्रिस हैं, सिर्फ तनख्वाह की खातिर मिनहाजुल कुरान दाखिल हो गए हैं, क्योंकि तनख्वाह अच्छी मिल रही है, और मिनहाजुल कुरान ने उनको रवाफिज के चरणों में जाकर दाखिल करा दिया। हमारा काम गालियां लेकर, गालियां खा के भी इनको समझाना है कि बाज आ जाओ, खुतबाए फितना ना बनो। और ये तुम्हारी बोंगी तरीले हैं, बोगस हैं, और इनमें से बहुत से ऐसे हैं जो फाइलें लेके उनके छोटे छोटे इनकी जाके पहले दफ्तरों में चक्कर लगाते रहते हैं, और फिर आज साहब यकबार नहीं होता, पहले काफी उस पर वर्क होता, अचानक मीडिया लेके मेहमान सारे दरवाजे पे नहीं आ जाते, पहले दोस्तियां होती हैं, फिर ये सारे सिलसिले होते हैं।
اس واسطے میں پھر ایک بار ان سے درخواست کرتا ہوں کہ بد عقیدہ ہے، وہ روافظ کا ہو یا خوارج کا ہو، وہ قوم سے آئے یا نجد سے آئے، وہ سرکاری ہو وہ غیر سرکاری ہو، وہ بلایا جائے وہ آپ آ جائے، وہ عالم کے پاس آئے یا جاہل کے پاس آئے، یہ ایک ہی مسئلہ ہے۔ اس واسطے یہ لوگ ذرا اپنے ناموں کو دیکھیں، اپنے مدارس کے ناموں کو دیکھیں۔ اب وہ جو ابو الخیر صاحب ہیں، ان کا جو مدرسہ ہے اس کی مسجد کا امام دیوبندی ہے، بلکہ مسجد ہے دیوبند کے ساتھ سال سے، مدرسہ کی مسجد دیوبند کے پاس ہے، اور مدرسہ کے اندر پھر مہمان وہ رافضی آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور خود اہل سنت کے لیے جو کہ ہم نے اپنی اس ویڈیو کے اندر بھی چلائے ہیں، اور ان سے مطالبہ کیا تھا کہ حضرت آپ نے اس بندے کو کیسے صاحبان اہل سنت کہہ دیا، آپ نے اس کو حضرت قبلہ مفتی کیسے کہہ دیا، اور آپ نے اس بندے کے ساتھ پیار محبت والا رویہ کیوں کر اختیار کیا؟ کیا آپ نے اس کے تمام معاملات بھلا دیے؟ وہ تمام اقوال، وہ تمام افعال جس پر شریعت کی گرفت ہوتی تھی، وہ تمام افعال اور اقوال آپ کو بھول گئے؟ اگر بھول گئے ہیں تو حضرت ہم آپ کو یاد کروا رہے ہیں کہ بھائی یہ دیکھیں، یہ آپ کے اپنے فتاوا تھے، یہ آپ کے اپنے بیان کردہ یہ معاملات تھے، لیکن آج آپ اس سے بالکل 180 ڈگری جو ہے وہ پھرے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ آپ کا دعویٰ ہے کہ اگر مجھے فکر رضا سے کروڑواں حصہ بھی جو ہے وہ اگر تم دور دیکھو تو مجھے اس پر پھانسی قبول ہے۔ تو حضرت ہم آپ کے پھانسی پر خوش نہیں ہیں، ہم آپ کے پھانسی لینے کے اوپر جو ہے وہ رضامند نہیں ہیں، ہم بس یہ کہتے ہیں کہ خدارا آپ واپس آئیں اور اپنے ان معاملات سے آپ بھی رجوع کریں، آپ بھی توبہ کریں کہ من وقر صاحب بدعت فقد اعان علی ہدم الاسلام، جس نے کسی بدعتی کی تعظیم کی اس نے اسلام ڈھانے میں اس کی مدد کی۔ تو حضرت کیا آپ اسلام ڈھانے میں منیب الرحمان کی مدد نہیں کر رہے؟ کیا صلح کلیت پھیلانے میں آپ منیب الرحمان کی مدد نہیں کر رہے؟ اگر آپ کہیں نہیں تو حضرت ثابت کرنا پڑے گا، اور اگر آپ کہیں ہاں تو پھر حضرت آپ کو بھی رجوع کرنا پڑے گا کہ آپ کے اس تاج پوشی والے عمل سے، اسی طرح آپ کے اس بندے کے ساتھ بیٹھ کر اپنے وہ الفاظ ریکارڈ کروانے سے، اسی طرح آپ کے اس بندے کے ساتھ ملنے ملانے کی وجہ سے اور تعظیم والی جگہ اس کو بٹھانے کی وجہ سے اس بندے کو تمام افعال میں کلین چٹ مل رہی ہے۔ آپ مانے یا نہ مانے، آپ کا کوئی چاہنے والا مانے یا نہ مانے، بالکل کلین چٹ مل رہی ہے، اور اس کلین چٹ کی وجہ سے ہماری بھولی بھالی عوام جو ہے وہ گمراہ ہو رہی ہے، اور وہ جو نام نہاد خطباء ہیں، واعظین ہیں، وہ بھی گمراہ ہو رہے ہیں کہ جب امام جلالی زیدہ شرف اور محدث لاہوری اور پتہ نہیں کیا سے کیا القابات والا اتنا بڑا عالم جو ہے، اتنے قد کاٹ والا عالم جو ہے، وہ منیب الرحمان صاحب کو تاج پہنا رہا ہے، وہ منیب الرحمان صاحب کو صاحبان اہل سنت کہہ رہا ہے، اور اس طرح مظفر شاہ صاحب جیسا جو اس کے زیغم الاسلام ہیں وہ ان کو امام ربانی کہہ رہے ہیں اور بڑے بڑے القابات دے رہے ہیں، تو مشاہد شاہ کی کیا حیثیت ہے؟ مفتی راشد محمود رضوی کی کیا حیثیت ہے؟ غفران محمود سیالوی کی کیا حیثیت ہے؟ دیگر رضوی علماء کی کیا حیثیت ہے؟ یہ جی کل کے چھوکرے ہیں، یہ جی کل کے بچے ہیں، ان کو کیا پتا ہے رضویت کا؟ ان کو کیا پتا ہے ان معاملات کا؟ او بھائی ہم تمہارے گھر کی دلیلیں تمہیں دے چکے ہیں، ہم تمہارے اندر کی تمہیں دلیلیں دے چکے ہیں۔ عوام بھی جو ہے وہ روٹی کو چوچی نہیں کہتی، ان کو بھی اچھی طرح شعور ہے اس چیز کا کہ یہ جو علماء اس وقت منیب الرحمان کے ہم نوالا ہم پیالہ بنے ہوئے ہیں، یہ کل کو اس کے مخالف تھے۔ آج ایسا کیا ہوا کہ یہ منیب الرحمان کے پڑلے میں جا پڑے اور یہ ان کے حق میں نظر آتے ہیں؟ تو حضرت ہمیں لا محالہ طور پر یہ بات کرنی پڑے گی کہ آپ پھنسے ہوئے تھے مسئلہ خطا میں، کہ سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جو آپ نے خطا کا قول کیا، اس کی وجہ سے جو آپ کے اوپر اتنے معاملات ہوئے اور آپ کا جو ایک سٹیٹس تھا وہ انتہائی ڈیگریڈ ہوا اور انتہائی پستی کا شکار ہوا، لوگ آپ کے مخالف ہوئے، علماء، خطباء، واعظین آپ کے مخالف ہوئے، اس کی وجہ سے جو آپ کی ساخت کو نقصان پہنچا وہ ہر ایک کے سامنے واضح ہے، وہ کوئی ڈھکی چھپی چیز نہیں ہے۔ اور ادھر منیب الرحمان کے ان افعال اور ان اقوال اور ان معاملات کی وجہ سے منیب الرحمان کی شخصیت کے اوپر جو معاملات آئے وہ بھی کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہے، کہ ہم نے جب سے اس کو ہائی لائٹ کیا، ان کے تمام معاملات کو عوام کے سامنے رکھا، تب سے ان کے اوپر جو زور تھا اور لوگوں کی طرف سے جو مطالبات تھے کہ منیب الرحمان صاحب آپ رجوع کریں، آپ توبہ کریں، جو مفتی مشاہد صاحب نے چیزیں ہائی لائٹ کی ہیں، آپ ان کی یا تو ایسی وضاحت پیش کریں کہ شریعت کی نظر میں یہ سارے معاملات جو ہیں وہ بے غبار ثابت ہو جائیں، اور مفتی مشاہد صاحب پھر جو ہے وہ توبہ رجوع کر لیں کہ جی میں نے غلط جو ہے وہ سرزنش کر لی تھی۔ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے اور یقیناً ایسا نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب ہے کہ مفتی مشاہد صاحب اپنے معاملات میں اور اپنے مطالبات میں وہ بالکل درست ہیں، تو پھر آپ توبہ رجوع کریں۔ جب اس طرح کی باتیں اور اس طرح کی آوازیں بلند ہوئی تو منیب الرحمان صاحب کا سٹیٹس بھی زمین کی طرف آیا، اور یہاں آپ کا مسئلہ خطا کے حوالے سے سٹیٹس زمین پر آ رہا تھا،
تو پھر یہ کہا جائے گا کہ آپ نے ان کا مسئلہ حل کر دیا اور انہوں نے آپ کا مسئلہ حل کر دیا، کہ انہوں نے آپ کو مسئلہ خطا میں سے ایسے کھینچ کر نکالنے کی کوشش کی اور آپ نے جو ہے ان کو رضویت والے معاملات میں داخل کرنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن یہ ہم کوشش کامیاب ہونے نہیں دیں گے، یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ ہم بولیں گے اور ڈنکے کی چوٹ پر بولیں گے اور بالکل واضح طور پر یہ ہم بات کریں گے کہ بھائی اگر آپ نے منیب الرحمان کو صاحبان اہل سنت بنا ہی دیا ہے تو کن وجوہ کی بنا پر، کون سی ایسی چیز ہے جس میں یہ صاحبان اہل سنت بن رہا ہے، اس کی تعظیم جائز ہو رہی ہے، اور ان تمام معاملات کے باوجود آپ ان کو تاج پوشی کا جو ہے وہ معاملہ ان کے ساتھ کر رہے ہیں اور اتنی تعظیم والا معاملہ کر رہے ہیں۔ وہ کون سے معاملات ہیں، وہ کون سی ایسی توبہ ہے جو اعلانیہ گناہ کے باوجود سری طور پر قبول ہو جاتی ہے، پوشیدہ طور پر قبول ہو جاتی ہے؟ پھر دائیں بائیں سے ہمیں یہ آوازیں آ رہی ہیں جی ہم ورک کر رہے ہیں، ہم منیب الرحمان صاحب کو جو ہے وہ منا رہے ہیں کہ وہ توبہ کر لیں اور ان قریب آپ کو خوشخبری ملے گی۔ اور خدا کا خوف کرو، اور جب تک خوشخبری نہیں ہمیں ملتی، جب تک وہ توبہ رجوع نہیں کرتے سرعام، اور تب تک تو وہ فاسق معلن ہی ہے، کم از کم اس کے معاملات جو ہیں وہ فسقیہ اور کئی جگہوں پر کفریہ اور گمراہی کے حد تک بھی پہنچے ہوئے ہیں۔ تو ان چیزوں سے جب تک توبہ نہیں ہوگی تو کلین چٹ نہیں دی جا سکتی۔ ایک مجرم جو ہے وہ کہے میں نے توبہ کا ارادہ کیا ہوا ہے، بس پرسوں ترسوں 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد میں توبہ کر لوں گا، تو جب تک وہ توبہ نہیں کرے گا وہ مجرم ہی ہوگا، گنہگار ہی ہوگا، اور اس کفر کا اور اس گمراہی کا حامل ہی کہلائے گا۔ اور جب وہ توبہ کر لے گا اور شریعت کے دائرے کے مطابق کر لے گا، تب جا کر اس کی توبہ جو ہے وہ ویلڈ ہوگی۔ اور پھر سیدی اعلی حضرت کے فتاوی کے مطابق، جو کہ قرآن و حدیث کے مطابق ہیں، ہمیں ایک وقت تک اس کو پرکھنا بھی ہوگا کیا یہ اپنی اس توبہ کے اندر درست ہے یا نہیں ہے، سچا ہے یا نہیں ہے۔ تو اس انداز سے جب یہ توبہ کر لیں گے تو پھر ہم ان کو تسلیم کریں گے۔ لیکن اگر یہ توبہ نہیں کرتے، فقط اپنی توبہ کے ارادے کا اظہار کرتے ہیں، ہم ان کو کلین چٹ نہیں دے سکتے، ہم ان کے ساتھ معاملات وہ والے نہیں کر سکتے۔ خدا را ہمارے سنیوں پر رحم کیا جائے اور ہمارے ان مطالبات کو سمجھا جائے کہ یہ کس انداز سے مسلمانوں کے درمیان صلح کلیت کو ترویج دی جا رہی ہے، صلح کلیت کو عام کیا جا رہا ہے، صلح کلیت کرنے والوں کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، صلح کلیت کرنے والوں کو عزتیں دی جا رہی ہیں، صلح کلیت کرنے والوں سے اپنے اداروں کا افتتاح کروایا جا رہا ہے، ان کے ہاتھ چومے جا رہے ہیں، ان کو تاج پہنائے جا رہے ہیں، ان کی عزتیں کی جا رہی ہیں۔ اور وہ علماء جو مسلک کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں اور ایک جہاد کر رہے ہیں، ان کو ڈیگریڈ کیا جا رہا ہے، ان کو جو ہے وہ کھڈے لائن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تاکہ ہمارا سنی جب یہ دونوں معاملات دیکھے تو وہ بھولا بالا سنی ان لوگوں کی طرف چلا جائے کہ یار اصل میں دین یہ ہے، یہاں دیکھو عزتیں مل رہی ہیں، یہاں پروٹوکول مل رہا ہے، ان لوگوں کو تو گالیاں پڑ رہی ہیں، ان لوگوں کو تو سننے والا کوئی نہیں ہے۔ وہ جی ان کے کمنٹس دیکھیں جی، ان کے کمنٹس ان کے خلاف ہوتے ہیں، وہ کمنٹس کرنے والے بڑے امام غزالی ہیں، بڑے امام اعظم ہیں، بڑے داتا علی اجویری ہیں، جو یہ کمنٹس کر دیں گے وہ دین کا حصہ بن جائے گا۔ ان بیچاروں کو کیا پتا کہ دین کسے کہتے ہیں، دین کے معاملات کیا ہیں، اور یہ رو رہے ہیں تو کیوں رو رہے ہیں، اور یہ اس انداز سے ان بڑے بڑے علماء کو کیوں استدعا کر رہے ہیں۔ وہ اسی لیے کر رہے ہیں کہ یہ لوگ غلطی پر ہیں۔ اب وہ بڑا غلطی کرے تو وہ بھی غلطی ہے، اور چھوٹا غلطی کرے تو وہ بھی غلطی ہے، بڑے منصب والا غلطی کرے تو وہ بھی غلطی ہے، چھوٹے منصب والا کرے تو وہ بھی غلطی ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ شریعت سب پر غالب ہے، شریعت پر کوئی غالب نہیں ہے۔ تو لہٰذا جب شریعت کے قاعدے کو ہم سامنے رکھیں گے، شریعت کے اصولوں کا ہم سامنے رکھیں گے، تو انشاءاللہ ہمیں یہ شخصیت پرستی جو ہے وہ کہیں بھی گمراہ نہیں کر سکے گی، اور یہ شخصیت پرستی کے معاملات جو ہے وہ دم توڑ جائیں گے جب ہم شریعت کے معاملات کو سامنے رکھیں گے، شریعت کے احکامات کو سامنے رکھیں گے۔ تو یہاں پر میں پھر سے جلالی صاحب سے دست بستہ عرض کروں گا، خدا را واپس آ جائیں، خدا را اس طرح کے معاملات نہ کریں، ہمیں آپ سے بڑی امیدیں ہیں، خدا را ایسا نہ کریں۔ آپ جو ہیں وہ اس انداز سے کریں گے تو کئی لوگوں کے دل ٹوٹ جائیں گے، کئی لوگوں کے ایمان خطرے میں پڑ جائیں گے۔ خدا را واپس آئیں اور اسی انداز سے جس انداز سے آپ پہلے ان لوگوں کا رد کیا کرتے تھے، دوبارہ سے ان لوگوں کا رد کریں، اور ان کے ساتھ ذرا برابر بھی آپ کسی بھی مصلحت کے تحت جمع نہ ہوں۔ اگر کوئی دنیاوی مقصد ہے تو اس کو واضح طور پر عوام کے سامنے بیان کریں کہ یہ جو میرا اس کے ساتھ ملنا تھا وہ دنیاوی مقصد کی وجہ سے تھا، وہ دینی مقصد کی وجہ سے نہیں تھا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔